ग्रीन रियल वर्ल्ड के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तनवीर अहमद। ये सन 1980 की बात है। मैं नौकरी की तलाश में कराची की सड़कों पर जगह जगह मारा फिरता था। मैंने एफए किया हुआ था। उस दौर में एफए वाले को इज्जत की निगाह से देखा जाता था। मैं जिस जगह इंटरव्यू देने जाता वहाँ पहले से ही सिफारिशों की लाइन लगी होती थी। अब ऐसे में मुझे क्या खाक नौकरी मिलती। खैर, किस्सा मुख्तसर वक्त गुजरता चला गया। एक दिन सुबह से शाम हो गई काम की तलाश करते करते। सर्दियों का मौसम था, अंधेरा भी हो चुका था। मैंने सर्दी से बचने के लिए जैकेट की जेब में एक हाथ अंदर किया, जबकि दूसरे हाथ में फाइल पकड़ी हुई थी। थोड़े ही फासले पर कब्रिस्तान मौजूद था। जब मैं कब्रिस्तान के सामने से गुजरा तो अंदर कब्रिस्तान के म्यूनसिपैलिटी के दफ्तर की रोशनियां जल रही थी, क्योंकि उस वक्त शाम के 6:30 बज चुके थे। लिहाजा मैंने सोचा जाकर यहाँ भी जॉब के लिए ट्राई करके देख लेता हूँ। मैं इस दफ्तर के अंदर चला गया। हस्बे मामूल दफ्तर में तमाम अफराद अपनी अपनी जगह पर काम में मसरूफ़ थे। टाइपराइटर के चलने की आवाज़ भी आ रही थी। वो सब मुझे हैरत से देखकर चौंक गए, क्योंकि ना मैं इनको जानता था ना वो मुझे जानते थे। उनमें से एक लंबे कद का शख्स मेरे पास आया और नहायत अदब से बोला, जी फरमाइए, क्या काम है आपको? मैंने उनसे कहा, जनाब मैं बेरोज़गार हूँ और जॉब की तलाश के सिलसिले में आया हूँ, और फाइल उनकी तरफ आगे बढ़ा दी। वो बड़ी बड़ी आंखों वाले शख्स ने मुझसे मुस्कुरा कर कहा, हमारे पास फ़िलहाल जगह खाली नहीं है, आप कहीं और ट्राई करें। मैं उनसे सलाम करके वापस मुड़ा ही था कि उन्होंने यकदम कहा, हाँ एक काम है हमारे पास, मगर वो तुम नहीं करोगे। मैंने उनसे कहा, वो क्या काम है? उन्होंने कहा, हमारा काम कब्रिस्तान के मुर्दों का रिकॉर्ड रखना है, इसलिए हमें एक ऐसे बंदे की तलाश है जो कब्रिस्तान के तमाम मुर्दों का रिकॉर्ड लाकर हमें दे। हम उसे अपने पास रिकॉर्ड में रखेंगे। ये सब सुनते ही मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने उनसे कहा, ये कैसा काम है? उन्होंने मुझसे कहा, तुम्हें नौकरी की तलाश है ना? हम भी तो यहाँ कब्रिस्तान में काम ही कर रहे हैं। तो इनकी इस बात से मुझे कुछ हौसला हुआ। मैंने इनसे कहा, ठीक है, आप मुझे बताएं मुझे क्या करना होगा। उन्होंने मुझसे कहा, अब तुम जाओ, कल रात 9:30 बजे आ जाना, मैं तुम्हें काम समझा दूंगा। मैंने कहा, रात को आऊँ? तो उन्होंने कहा, हाँ, हम सब यहाँ रात को ही दफ्तर में काम करते हैं, दिन को दफ्तर बंद होता है। मेरे ताज्जुब से देखने पर वो मुस्कुरा कर बोले, रात को सुकून होता है ना, और आराम से सब अपना अपना काम करते हैं। दिन के शोर शराबे से तो बेहतर है रात में काम करना। फिर मैं वहाँ से सीधा घर आ गया। मैंने घर पर किसी को नहीं बताया और खाना खाकर सो गया। अगले दिन मैंने घर वालों को झूठ बोला कि मुझे एक फैक्ट्री में नाइट की ड्यूटी मिल गई है, तो वो बहुत खुश हुए। रात को मैं घर से 8:30 बजे निकला। थोड़ा थोड़ा घबराया हुआ था, जैसे हर इंसान अपनी जॉब के पहले दिन घबराहट महसूस करता है। खैर, मैं कब्रिस्तान के उस दफ्तर में पहुंचा। मैं दफ्तर के अंदर गया। कल की तरह सब काम में मसरूफ थे। मशीनों की आवाज़ें आ रही थी। जैसा कि आपको मालूम होगा दफ्तर का माहौल कैसा होता है। उसी शख्स ने मुझे देखकर अपनी टेबल पर बुलाया और मैं इनके सामने कुर्सी पर बैठ गया। उन्होंने कहा, मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम आओगे, पर तुम आ गए। लगता है तुम्हें जॉब की अशद ज़रूरत है। मैंने उनसे कहा, जी हाँ, तभी तो आया हूँ। फिर मैंने कहा, मुझे काम बताएं, मुझे करना क्या होगा? मैं सबकी तरफ देख भी रहा था, हर कोई काम में मसरूफ़ था। उन्होंने मुझसे कहा, तुम पढ़े लिखे हो, हम तुम्हें एक पेन और एक रजिस्टर देंगे। तुमने एक एक कब्र पर जाकर इसके कतबे का रिकॉर्ड इस रजिस्टर में दर्ज करना है, और सुबह फजर की अजान से पहले हमें वो तमाम रिकॉर्ड जमा कराना है। फिर तुम्हारी छुट्टी, यानी तुम्हारा काम फजर से पहले पहले का है। और उन्होंने ये भी ताकीद की कि तुम्हें जो भी काम हो रात को ही हमें बता देना, और दिन को आने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दिन को दफ्तर बंद होता है। उन्होंने मुझे सैलरी भी मुनासिब बताई। खैर, मैं एक टॉर्च, रजिस्टर और पेन लेकर कब्रिस्तान में चला गया। डर तो बहुत लग रहा था, मगर ये भी तो दिल को इत्मीनान था कि मैं अकेला नहीं हूँ। सामने दफ्तर में काफ़ी लोग काम कर रहे हैं। पहली रात बहुत मुश्किल से गुजरी। एक एक कब्र पर जाकर उस कब्र के मुर्दे का सारा डेटा अपने रजिस्टर में दर्ज करता गया।
یہ قبرستان بہت بڑا تھا اور میلوں کے ایریے پر پھیلا ہوا تھا۔ صبح فجر سے پہلے جتنا بھی ڈیٹا میں نے رات میں اکٹھا کیا ہوتا وہ صبح فجر سے پہلے دفتر میں جمع کروا کر میں گھر آ جاتا تھا۔ مجھے جب کبھی پیسوں کی ضرورت ہوتی تو وہ مجھے دے دیا کرتے تھے ایڈوانس کے طور پر۔ اسی طرح روز میں رات کو ڈیوٹی پر جاتا اور صبح فجر کے وقت گھر پر آ جاتا تھا۔ رات کو جب بھی مجھے کوئی کام ہوتا تو میں دفتر میں جا کر وہ کام کر آتا تھا۔ میں اس دفتر میں کبھی دن کو نہیں گیا تھا کیونکہ میری رات کی ڈیوٹی تھی اور رات کو جاگ کر دن میں سوتا رہتا تھا۔ کبھی خیال ہی نہ آیا کہ دن میں ہی جا کر دفتر کا چکر لگا لوں، پر میری ہر ضرورت وہ رات کو ہی پوری کر دیا کرتے تھے۔ اسی طرح وقت گزرتا گیا اور میں اپنا کام خوش اسلوبی سے انجام دیتا رہا۔ تمام دفتر کا عملہ بھی میری کارکردگی سے مطمئن نظر آ رہا تھا۔ ایک دن رات کو ڈیوٹی کر کے صبح گھر آیا تو طبیعت خراب تھی۔ میں نے کہا چلو سونے سے طبیعت ٹھیک ہو جائے گی، لیکن طبیعت زیادہ خراب ہو گئی تو میں نے سوچا چلو ڈاکٹر کے پاس بھی چلا جاتا ہوں اور اپنے دفتر جا کر اطلاع بھی دے دوں گا چوکیدار کو کہ میں رات کو چھٹی کروں گا اور رات کو نہیں آؤں گا، دفتر والوں کو بتا دینا۔ جب میں قبرستان پہنچا تو رات کے مقابلے میں دن میں زیادہ ہو کا عالم ہو چکا تھا۔ قبرستان میں بالکل خاموشی اور سناٹا تھا۔ جب میں اپنے دفتر کے سامنے پہنچا تو میرے پیروں کے تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ وہ دفتر جو رات کو پوری طرح سے روشن ہوتا تھا اور لوگ دفتر میں کام کر رہے ہوتے تھے، ایسے لگ رہا تھا کئی سالوں سے اس بلڈنگ کا استعمال ہی نہیں کیا گیا تھا۔ تو میں ڈر گیا، یہ کیا ماجرا ہے؟ یہ تو وہی دفتر ہے جس میں رات کو ٹائپ رائٹر کی آوازیں اور فون کی گھنٹی کی آوازیں آ رہی ہوتی تھی۔ بالکل ویران پڑا تھا۔ میں نے دفتر کی کھڑکیوں کو کھول کر اندر جھانک کر دیکھا تو اندر فرنیچر پر سالوں کی مٹی اور گرد و غبار جمی ہوئی تھی اور کمروں میں ہر طرف جالے ہی جالے نظر آ رہے تھے اور وہ دفتر کسی کھنڈر کا منظر پیش کر رہا تھا۔ مجھے حیرت اور خوف کے مارے پسینے آنے لگے اور بخار کی تپش سے میرا بدن جلنے لگا۔ میں نے وہاں ایک شخص سے اس بلڈنگ کے بارے میں دریافت کیا تو انہوں نے کہا یہ تو سالوں سے بند پڑی ہے، یہاں کوئی نہیں آتا۔ میں نے انہیں کچھ نہیں بتایا اور گھر آ گیا۔ گھر آ کر میری طبیعت خوف کے مارے اور ڈر سے اور زیادہ خراب ہونے لگی۔ میں بہت زیادہ ڈر گیا تھا۔ ڈیوٹی کا وقت جیسے جیسے قریب آ رہا تھا میرا ڈر اور بڑھ رہا تھا۔ میں نے سوچا یہ کیسے ممکن ہے کہ کل تک جو دفتر پوری آب و تاب کے ساتھ کام کر رہا تھا آج وہ کھنڈر کا منظر پیش کر رہا ہے۔ یعنی وہ انسانوں کا دفتر نہیں تھا بلکہ وہ جنات تھے جن کے ساتھ میں کام کرتا رہا اور مجھے معلوم تک نہ ہوا اور انہوں نے بھی کبھی کچھ محسوس نہ ہونے دیا۔ یہ سوچ کر میرا پورا جسم خوف سے لرزنے لگا۔ اس رات ٹھیک سے سو بھی نہ سکا۔ اسی کیفیت میں کچھ دن گزر گئے۔ پھر ایک رات میں نے خود سے کہا کہ جا کر دیکھ کر تو آؤں کہ آخر ماجرا کیا ہے۔ پھر رات کو ہمت کر کے گھر سے نکلا اور سیدھا قبرستان پہنچا۔ میں نے قبرستان کے باہر سے دیکھا تو وہ آفس اسی طرح ویران اور تاریک پڑا ہوا تھا۔ میری ہمت ہی نہ ہوئی اندر جا کر دیکھوں۔ شاید ان جنات کو معلوم ہو گیا تھا کہ ان کی حقیقت مجھ پر کھل چکی ہے، اس لیے تو انہوں نے مجھے دن میں دفتر آنے سے منع کیا تھا کیونکہ یہ دفتر سالوں پہلے ہی بند ہو چکا تھا۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ میں روزانہ ان کے ساتھ ان کی دنیا میں کام کرتا رہا اور مجھے معلوم تک نہ ہوا۔ ان کی دنیا میں یہ دفتر آج بھی اسی طرح ہی کام کر رہا ہوگا اور اب ان کو نئے بندے کی تلاش ہوگی جس کو ان کی حقیقت کے بارے میں کچھ معلوم نہ ہوگا۔ ہو سکتا ہے وہ مجھے اب بھی دیکھ رہے ہوں اور کہہ رہے ہوں کہ تم نے خود ہی اپنے پیر پر کلاڑی مار کر اپنی نوکری کھو دی۔ اب میں پھر سے بے روزگار ہو گیا تھا۔ اب اس واقعے کو کئی سال گزر چکے ہیں۔ اب میں سوچتا ہوں کہ کاش میں اس دن میں دفتر نہ جاتا تو آج میری نوکری بحال ہوتی، پر جو بھی ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے۔ دوستو، اس واقعے کی مصدقہ معلومات تو ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن اتنا تو ہم سب کا ایمان ہے کہ جنات بھی ہماری طرح ایک مخلوق ہے اور یہ بھی اپنی زندگی ہماری طرح ہی گزارتے ہیں، پر ان کی دنیا کا ٹائم، اسپیس اور ڈائمنشن ہماری دنیا سے مختلف ہے۔ دوستو، ہماری ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں اور ہمارے چینل گرین ریئل ورلڈ کو سبسکرائب کر دیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔